Glory to be God. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to be God. Thank you, Lord. मसीह में आप सबकी सलामती हो. मैं चाहता हूँ आपके साथ जो उसे करें उसे कि God bless you. खुशी के साथ, ईमान के साथ. Praise the Lord. You know, what an awesome thing to be in the presence of God. खुदा की हुजूरी मोना कितनी बड़ी बात है. जब मैं आज की सर्विस के लिए दुआ कर रहा था, and when the Lord spoke to me, और खुदा ने मुझे जब कलाम दिया, मैं आपको बता नहीं सकता. पिछले पूरे एक हफ्ते से मैं रुक रुक कर अपनी कमी कमजोरियों का इकरार कर रहा था. और मेरी ये दुआ है कि आज का कलाम मेरी और आपकी मदद करे ताकि मैं और आप खुदा के दिल की आवाज़ को सुन सकें. और आज सुबह मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं आपके लिए कोई सरमन लेकर नहीं आया, मैं लश्कों के खुदा का पैगाम लेकर आपके लिए आया हूँ. और मेरी ये दुआ है कि आज सुबह का पैगाम मेरे और आपके लिए शख्सी तौर पर, खानदानी तौर पर और कलीसियाई तौर पर तब्दीली और बहाली का वसीला ठहर जाए. और मेरी ये दुआ है कि मैं सुनने वाले ना हो बल्कि खुदा के कलाम पर अमल करने वाले हों. और सुबह I stand with the humbleness, मैं बड़ी हलीमी और फरोख्ती के साथ खुदा के कलाम की खिदमत करना चाहता हूँ. सो मेरे साथ निकाल लीजिएगा दूसरी सलातीन की किताब. आपको मालूम है कि लास्ट संडे हमने हिजकिय्याह बादशाह के करैक्टर पर और उसकी दुआ पर स्टडी की थी. सो मैं उसी को कंटिन्यू रखूंगा. मेरे साथ निकालिएगा दूसरी सलातीन की किताब और उसका 20वां बाब और उसकी पहली आयत से लेकर हम चौथी आयत 5वीं आयत तक देखेंगे खुदा के कलाम मुकद्दस में क्या लिखा है. निकाल लिया? दूसरी सलातीन 20 बाब उसकी पहली आयत में मैं चाहता हूँ हम सब मिलकर पढ़ेंगे. 1 2 3 गो. उन्हीं दिनों में हिजकिय्याह ऐसा बीमार पड़ा कि मरने के करीब हो गया. तब यशायाह नबी अमोस के बेटे ने उसके पास आकर उससे कहा, खुदावन यूं फरमाता है, तू अपने घर का इंतजाम कर दे क्योंकि तू मर जाएगा और बचेगा. ओह माय गुडनेस. सो आपके ख्याल से ये लफ्ज बड़े लाइट है या बड़े हैवी है? सुनेगा, ये पैगाम किसी हॉस्पिटल से नहीं है, किसी डॉक्टर की रिपोर्ट नहीं है, ये खुदा खुद कह रहा है. सो दिस इज अमेजिंग. सो आपको याद होगा लास्ट संडे हमने क्या सीखा था. हिजकिय्याह कैसा बादशाह था? ही वॉज अ गॉडली किंग. वो रासबाई बादशाह था. उसने वो सब कुछ किया जो खुदा की नजर में दुरुस्त था, ना कि जो लोगों की नजर में दुरुस्त था. और मैंने आपको ये टीच किया था, मेरी और आपके साथ ये स्ट्रगल है. हम हमेशा वो करना चाहते हैं जो इंसान की नजर में दुरुस्त हो, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, ईमानदार होते हुए, खुदा के लोग होते हुए, हमें वो नहीं करना जो लोगों की नजर में दुरुस्त हो, हमें वो करना है जो खुदा की नजर में दुरुस्त हो. सो हिजकिय्याह बादशाह ने वो सब कुछ किया जो खुदा की नजर में क्या था? दुरुस्त था. सो मैं सिर्फ 3 पॉइंट उसकी पूरी हिस्ट्री में से आपको देना चाहता हूँ. नंबर 1, ही वॉज अ फेथफुल किंग. वो वफादार बादशाह था. नंबर 2, ही वॉज अ लॉयल किंग. वो ऐसा वफादार था, वो खुदा के साथ वफादार था. और नंबर 3, ही ट्रस्टिंग द लॉर्ड. वो हमेशा खुदा पे भरोसा करने वाला. और आपको मालूम है, जब हिजकिय्याह बादशाह को ये खबर मिली कि शाऊल सूर ने उसको ट्रैक किया है, और आपको याद होगा जब बादशाह को धमकी मिली तो वो कहाँ गया? खुदा के घर गया. और खुदा ने उसकी दुआ का क्या दिया? सो पहला ट्रैक उसको कहाँ से आया था? बादशाह की तरफ से. लेकिन दूसरी, पहली भी रिपोर्ट बैड रिपोर्ट. द सेकंड रिपोर्ट, द वर्स्ट बैड. पहले तो शाह सूर ने उसे कहा था कि मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा. आई एम गोइंग टू अगेंस्ट यू. सो हिजकिय्याह खुदा के घर में गया और खुदा ने उसकी दुआ का क्या दिया? अब सुनेगा, इट्स लुक लाइक दैट अभी तो वो अपनी फतह की सेलिब्रेशन कर रहा था.
19वें चैप्टर में उसको क्या मिली है? एक बड़ी फतह मिली है, एक बड़ी कामयाबी मिली है। स्किल वो एंजॉय कर रहा होगा, अपनी उस फतह को, उस कामयाबी को एंजॉय कर रहा था, लेकिन सडनली एक और न्यूज आ गई। और ये न्यूज पहली न्यूज से भी क्या थी? कितनी दफा जब हम अपने कामों में बिजी होते हैं, एंजॉय लाइफ, हम अपनी जिंदगी को एंजॉय कर रहे होते हैं, हम वेडिंग को एंजॉय कर रहे होते हैं, हम फैमिली को एंजॉय कर रहे होते हैं, हम हॉलीडे को एंजॉय कर रहे होते हैं, और सडनली बैड न्यूज। हेलो, आप में से कितने लोग हैं जो भी सेलिब्रेशन कर रहे थे, सेलिब्रेशन के साथ ही क्या आ गई? सो व्हाट वी डू, फिर हम क्या करेंगे? खुदा भी तो हमारी खुशी भी पूरी नहीं हुई, और ये बुरी न्यूज। सो अभी हिजकिय्याह बादशाह सेलिब्रेशन में शायद था, वो एंजॉय कर रहा था अपनी कामयाबी को, अपनी फतह को, लेकिन क्या हुआ? लेकिन उन्हीं दिनों में हिजकिय्याह के क्या था? तब यशायाह नबी ने आकर उससे क्या कहा? उसके पास आकर उससे कहा, खुदावन कि तू अपने घर का क्या कर ले। सो आज के सुबह का जो टाइटल है वो है सेट योर होम इन ऑर्डर। सेट योर होम इन ऑर्डर, यानी कि दूसरे लफ्जों में अपने घर का क्या कर ले? इंतजाम कर ले, या दूसरे लफ्जों में अपने घर का बंदोबस्त कर ले। सो कुछ देर के लिए वी गोइंग टू लर्न व्हाट डज मीन जब खुदा ने यशायाह नबी को ये पैगाम दिया कि जा हिजकिय्याह को ये बता दे कि ये जो बीमारी है इसके लिए क्या लेकर आएगी? मौत। यू नो, सुनिएगा, नंबर वन, चाहे दुनिया में कोई भी कितना भी राष्ट्रवाद क्यों ना हो, एक दिन उसको इस दुनिया से जाना है, दैट्स द रियलिटी। लेकिन कोई भी इस दुनिया को छोड़ना, क्या ख्याल है? सो हिजकिय्याह बादशाह नौजवान था जब उसको बादशाही मिली। अभी वो कुछ साल बादशाह बने उसको गुजरे ही थे, अभी उसका बच्चा भी छोटा था। शायद उसके ज़हन में आया होगा कि मेरा बेटा भी इस काबिल नहीं है कि सल्तनत को चला सके, इसको हैंडल कर सके, और उसको बुरी न्यूज मिल गई है। और नंबर वन, ये खबर किसकी तरफ से थी? अब शायद सूर्य की तरफ से नहीं थी, बल्कि, और जब मैं इस पर मेडिटेट कर रहा था, सो एक थियोलॉजिकल क्वेश्चन मेरे ज़हन में उठा, क्योंकि बाइबल कहती है खुदा ना बदलता है, और खुदा अपने इरादे को कभी भी, he never changes mind। खुदा जो ठान लेकर वो बदल। सो मैंने कहा, लॉर्ड, दिस इज अ बिग क्वेश्चन। सो आपके ख्याल से जब खुदा ने यशायाह नबी को यह पैगाम दिया, क्या खुदा को मालूम नहीं था कि हिजकिय्याह दुआ करेगा और मैं चेंज करूंगा अपना माइंड? हाँ, अच्छा, कितने लोग हैं जो सोचते हैं कि मैं दुआ करके खुदा का ज़हन बदल दूंगा? When I prepare this sermon, खुदा का this is a big problem। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। हम अपनी ज़ाती आय के लिए, अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए, अपनी ख्वाहिशों को, अपनी जिद को पूरा करने के लिए हम फोर्स करके कि खुदा तू अपने इरादे को क्या कर ले। सुनिएगा, दुआ खुदा को नहीं बदलती, दुआ हमें बदलती है। और मैं जब इस पैसेज को स्टडी कर रहा था, मैं नोट्स बना रहा था, मैं कहा, लॉर्ड, इट्स अ बिग प्रॉब्लम। सुनिएगा, मैं बड़े एक सेंटेंस में हिजकिय्याह की लाइफ को आपके सामने रखना चाहता हूँ। रेडी फॉर दैट? इससे कोई परवाह नहीं है आपकी जिंदगी का आगाज कैसा होता है, सबसे बड़ी बात आपकी जिंदगी का अख्ताम कैसे होता है। सो हिजकिय्याह की जिंदगी का आगाज मुझे आपको कैसा लगता है? इज ग्रेट, लेकिन जो उसका अख्ताम हुआ वो वाज नॉट अ गुड। उसका अख्ताम अच्छा? सुनिएगा, इससे कोई परवाह नहीं है कि आपकी जिंदगी का आगाज कैसे हुआ था, लेकिन सबसे बड़ी बात है उसका अख्ताम कैसे होगा। सो क्या हुआ? हिजकिय्याह उन दिनों में क्या पड़ गया? बीमार। अब प्रॉब्लम ये थी, नो डॉक्टर कैन फिक्स इस सिकनेस। कोई भी डॉक्टर उसकी बीमारी को तंदुरुस्त नहीं कर सकता था। कोई भी तबीब, उसके जो मोस्ट बेस्ट तबीब होंगे बादशाह के महल में, ये होपलेस, वो कहते होंगे बादशाह शुस होगी, हम कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये रिपोर्ट कहां से है? खुदा की तरफ से है।
سو میں سوچ رہا تھا کہ خدا نے اس کو فکر گئی اور خدا نے سیکنڈ میسج بھیجا حزقیہ کیا کر گیٹ ریڈی کیا کر اپنے گھر کا انتظام کر کیوں کیونکہ تو اور تو حزقیہ مر گیا یا بچ گیا تو پھر کوشچن کیا کہیں گے کہ خدا نے اپنا ذہن بدل لیا نو کہیں گے ٹیل یو کوئکلی تاکہ میں پھر اس کے بعد آپ کو ٹیچ کر سکوں نمبر 1 خدا بدل کا نہیں اس آیت میں ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ وہ رحم کرتا ہے His mercy and His grace یہ اس کا رحم اور اس کا فضل ہے کہ آپ جب بھی دعا کریں گے وہ دعاؤں کا جواب دے گا اب ہوا کیا جب یسایہ نے حزقیہ بادشاہ کو یہ پیغام پہنچایا کہ تو اپنے گھر کا بندوبست کر لے میں اور آپ ساری زندگی کوشش کرتے ہیں کہ میں اور آپ اپنے گھر کو کیسے سیٹل کریں گے کیسے چیزوں کو ہم بہتر بنائیں گے کیسے زندگی بہتر ہوگی کیسے بچوں کا مستقبل بہتر ہوگا لیکن آج صبح میرے اور آپ کے لیے یہ خدا کا پیغام ہے اس سے پہلے کہ میں اور آپ موت کو دیکھیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی کو درست کر لیں آپ کو معلوم ہے پچھلے 2-3 ماہ میں ہم میں سے 2 لوگ اسی چرچ سے جو آسمان پہ چلے گئے میں نے آپ کو جمعرات کو بتایا کہ شہر کی بینک کی ڈیتھ ہو گئی سو ودن 2 منتھ شان کی ماما کی ڈیتھ ہو گئی 4 لوگ سم ہو کلیسیا کے ساتھ آپ کا ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ تعلق تک 4 لوگ اس دنیا سے سو میں آپ کو خوف زدہ نہیں کر رہا لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ آج صبح اس بات پہ غور کیجیے گا سو خدا نے کیوں حزقیہ کو یہ پیغام بھیجا کیا خیال ہے کیا خدا سب کو بتاتا ہے کہ تو مرنے کب ہے ہلو سو خدا نے حزقیہ کو کیوں کہا کیونکہ حزقیہ واز اے گڈ کنگ اور وہ سب کچھ وہ کر رہا تھا جو خدا کی نگاہ میں اب خدا یہ پیغام دے کر اس کو خوف زدہ نہیں کر رہا تھا بلکہ خدا حزقیہ کی رہنمائی کر رہا تھا کہ تو اب انتظام کر لے بندوبست کر لے سو واٹ ڈز مین نمبر 1 جب خدا نے حزقیہ کو کہا اپنے گھر کا بندوبست کر لے تو اس کا مطلب معلوم ہے کیا تھا نمبر 1 اپنے تعلقات خدا کے ساتھ درست کر لے get right with God اور میری دعا ہے اس سے پہلے کہ میں اور آپ موت کی نگاہوں میں نگاہ ڈالیں آئے اپنے تعلقات خدا کے ساتھ درست کر لیں کیونکہ ہم نہ اس گھڑی کو جانتے ہیں نہ اس دن کو جانتے ہیں بائبل کو کہتے ہیں شکر پڑے یا قوت ہو لیکن ایک دن مجھے اور آپ کو اس دنیا کو چھوڑ کے جانا ہے کاش میں اور آپ حزقیہ سے اس بات کو سیکھ لیں خدا نے حزقیہ کو پیغام دیا خدا حزقیہ کو موقع دے رہا تھا خدا حزقیہ کی رہنمائی کر رہا تھا کہ اپنی زندگی میں سارے معاملات کو درست کر لے اپنے جو بادشاہ کے معاملات ہیں ان کو سیٹل کر لے اپنے تعلقات کو سیٹل کر لے اور آج صبح میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا حزقیہ کے وسیلے میرے اور آپ کے ساتھ یہ کلام کر رہا ہے کہ میں اور آپ کبھی بھی کسی وقت بھی اس دنیا کو چھوڑ کے جا سکتے لیکن آئے ایسی زندگی گزارے کہ ہم خدا کے خوف میں زندگی گزارے اور خدا کے ساتھ درست تعلقات میں زندگی گزارے اگر خدا نہ خاص کا ہم میں سے کسی کو خدا کی طرف سے یہ پیغام آ جائے تو کیا ہوگا What we do میں نے بہت بڑے عظیم خادموں کو اسٹڈی کیا ہے A great man of God 30 برس کی عمر میں وہ آسمان پر چلے گئے 36 کی ایج میں وہ آسمان پر چلے گئے میں کہا خدا کیوں تو نے ان کو اتنی جلدی اٹھا لیا We don't know سو جب حزقیہ تک یہ خبر پہنچی کو معلوم ہے کیا ہوا دوسری آیت میں کیا لکھا ہے سنیے چلیے 1 2 3 تب اس نے اپنا منہ دیوار کی طرف کر کے کیسے نمبر 1 کک مار کر لیں کیسے نمبر 1 کیسے چلا اچھا سنیے گا
पहली तो बात मुझे और आपको देखना होगा मैं और आप खुदा के साथ कैसे चलते हैं. ये वो कितनी दफा हम कहते हैं सब कुछ ठीक है लेकिन समथिंग इज हियर. हमारे दिल में कोई ना कोई मसला होता है. पूरे दिल के साथ, सच्चे दिल के साथ, मामा एवरीथिंग्स ओके, डैडी एवरीथिंग्स ओके, बस समथिंग, लेकिन यहां कोई ना कोई प्रॉब्लम है. सो हिजकिय्याह ने खुदा को रिमाइंड करवा रहा क्या, ए खुदावन मैं तेरी क्या करता हूं कि क्या कर, हाँ क्या कर. बादशाह खुदावन को क्या करा रहा है. ओके क्या नंबर 1, ए खुदा मैं तेरे हुजूर कैसे चलाऊं, सच्चाई से और वाह. सो क्वेश्चन इज दैट मैं और आप खुदा के साथ कैसे चल रहे हैं. हेलो, आप मुझे मैं आपको पूछूं भाई जी बहन जी लास्ट संडे आप आएंगे, ओ बस सर जी कोई काम पे आ गया. इट्स ओके. व्हाट अबाउट गॉड. मैं और आप खुदा के साथ कैसे चलते हैं. कुछ थिंग्स बादशाह ने क्या कहा, सच्चाई से आगे दिल से 75%, 99, 1% के ख्याल है ना. क्या ख्याल है भाई प्लीज. 1% इज ओके. वाह. अब सुनिएगा, बादशाह किसी इंसान को नहीं ये कह रहा, वो खुदा को कह रहा है जो दिलों गुर्दों को जांचने वाला है. थिंक अबाउट दैट. खुदा को ये स्टेटमेंट देना क्या ये कोई हल्की सी मामूली सी बात है जो सब कुछ से वाकिफ है. क्या मैं Praise the Lord, क्या मैं और आप खुदा की हजूरी में खड़े होके ये कह सके खुदा तू जानता है कि मैं सच्चे दिल से और पूरे दिल से तेरे साथ चल रहा हूं. कैन वी डू दैट. हेलो, सोचिएगा जाके. तो क्या हुआ, और जो तेरी नजर में वही. सो 3 थिंग हिजकिय्याह ने खुदा को कितनी बातें याद दिलाई, कौन कौन सी. सच्चाई, पूरे दिल और जो तेरी नजर में. सो आखिर में उसने क्या किया. सो हिजकिय्याह की दुआ कितनी लंबी थी. Just one verse. No fancy prayer, no लंबी prayer, no cheap prayer. कैसी दुआ थी. लेकिन सुनिएगा एक बात जिसकी तरफ मैं आपका ध्यान दिलाना चाहता हूं, दूसरी आयत पे देखे, तब उसने अपना मुंह किसकी तरफ, किसकी तरफ. So what does mean? Divide. He turned his face to wall. मालूम है इसका मतलब क्या है. अगर मैं आपकी देखने की बजाय मैं दीवार की तरफ देखना शुरू कर दूं, सो आप क्या सोचेंगे कि पादरी साहब ऐसी है क्या तुसी उधर देखन दे हो. सो व्हाट डज मीन. नंबर 1, हिजकिय्याह ने जब दीवार की तरफ अपना मुंह मोड़ा, ये इस बात को साबित कर रहा था, खुदा मैं इंसानों की तरफ नहीं, मैं आसमानों के खुदा तेरी तरफ देख रहा हूं. I'm turning to you, Lord. मुझे कोई रास्ता नजर तो नहीं आ रहा, मैं कुछ देख तो नहीं पा रहा, मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रहा, कोई दरवाजा नहीं है, कोई रास्ता नहीं है, लेकिन खुदा तू जरूर है. वो प्रॉफिट के पास नहीं गया, वो प्रीस्ट के पास नहीं गया, वो पीपल के पास नहीं गया, ना नबी के पास, ना काहिन के पास, ना लोगों की तरफ. उसने अपना चेहरा किसकी तरफ किया. यह अजीब सी बात है कि नहीं है? लेकिन कितनी दफा हम दुआ भी कर रहे हो क्या ध्यान हमारा किन की तरफ होता है. सो हम किस तरफ देख रहे हैं. Turn your face to wall. सो हिजकिय्याह ने दुआ करने से पहले क्या किया, अपना मुंह. अगर आज के दौर में होता तो हिजकिय्याह के पास जब यशायाह नबी आया था उसने उसको पकड़ लेना था, मेरे लिए क्या कर, ताकि मुझे क्या मिल जाए, लेकिन हिजकिय्याह ने ये किया.
یسایہ میسج دے کے چلا گیا، حزقیہ نے اس کے ساتھ کوئی بات نہیں کی. معلوم ہے کیوں؟ کیونکہ حزقیہ خدا کو جانتا تھا، خدا کا تجربہ تھا اور خدا پہ بھروسہ کرتا تھا. سو جب کوئی بری خبر آ جائے تو مجھے آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ Turn to the wall. اس کا مطلب کیا؟ خدا پہ بھروسہ، خدا کی طرف دیکھنا شروع کریں، لوگوں کی طرف نہیں، دائیں بائیں نہیں، بلکہ کس کی طرف دیکھنا شروع کر دیں. سو یسایہ نے جب اس کو یہ پیغام پہنچا دیا اور اس نے کیا کی؟ دعا کی. اب ہوا کیا؟ شارٹ پرے چوتھی آیت میں کیا لکھا؟ اور ایسا ہوا کہ یسایہ نکل کر شہر کے خداوند کا کلام. I like that. Watch verse 5. لوگ اور میری قوم کے پیشوا، خداوند تیرے باپ دادا کا خدا یوں فرماتا ہے، میں نے تیری دعا سنی. آمین. تیرے دیکھ میں تجھے اور تیسرے دن. I love that. I love that. I love that. خدا نے کیا کہا؟ اچھا حزقیہ نے کتنی باتیں خدا کو یاد دلائی؟ خدا نے کتنی باتیں کہی؟ ہلو کیا؟ میں نے تیری I like that. اور تیرے سنے گا. انسان سنے یا نہ سنے، خدا سنتا ہے. انسان دیکھے یا نہ دیکھے، خدا دیکھتا ہے. اگر آپ خدا کی حضوری میں آنسو بہائیں گے تو سنیے گا، انسان نہیں دیکھتا لیکن خدا دیکھتا ہے. سو خدا نے کیا کہا؟ میں نے تیری دعا کو. سو ہاؤ ڈو یو فیل کہ جو خدا حزقیہ کی دعا کو سن سکتا ہے وہ میری اور آپ کی بھی دعا سنے گا. جو حزقیہ کے آنسوؤں کو دیکھ سکتا ہے وہ میرے اور آپ کے آنسوؤں کو بھی دیکھے گا. Praise the Lord. کب آخری دفعہ آپ نے آنسو بہائے تھے؟ کب آپ خدا کی حضوری میں گریزاری کی تھی؟ خدا رحم کر، خدا فضل کر، خدا کرم کر. اگر میں اور آپ خدا پہ بھروسہ کریں گے اور دعا کریں گے تو جو خدا حزقیہ کی دعا کا جواب دے سکتا ہے وہ میری اور آپ کی بھی دعا کا جواب دے گا. سو نبی نے دعا کو سنا یا خدا نے دعا کو سنا؟ حزقیہ نے دعا کروائی ہے یا دعا کی ہے؟ لیکن آج موسٹلی لوگ کرواتے ہیں. میں جب اپنے نوٹس کیا کر رہا تھا میں بڑا سمپل آپ کو بتا رہا ہوں. اگر آج کے دور میں حزقیہ ہوتا تو پھر چینل کھولتا ہے نا، اس چینل کو دیکھیں، کلام سنیں اور کیا پائیں؟ چلو جی گل مک گئی. حزقیہ گول میں اچھی بات ہے ٹی وی نہیں تھا کہ بجاؤ ٹی وی اگے بیٹھو اور دیوار اگے بیٹھ گیا. And he trusts the Lord. کیا خیال ہے آپ کا؟ کیا آپ کا ایمان ہے خدا ہر جگہ موجود ہے؟ حقیقت میں حزقیہ دیوار کو دیکھ رہا تھا یا خدا کو دیکھ رہا تھا؟ اور خدا حزقیہ کو دیکھ رہا تھا. سو جب اس نے یسایہ بھی آگے راستے میں تھا، خدا نے یسایہ کو کیا کہا؟ گو بیک. اور اس کو کہہ گئے کہ میں تجھے، اور نشان کیا ہوگا؟ تیسرے دن تو. اچھا جنہوں موضوع ہو جانا نا کہ جنہوں دوبارہ جواب آ جانا کہ کسی سمجھدار ہو تو کون، خدا ان کے ٹائم ہی نہیں ملتا، اتنا بیزی اسکیجول ہے. میں آنا تو چاہتا ہوں لیکن سوری لوگ سو بیزی. ہلو آر یو ہیئر؟ What do you think? خدا کا میں تجھے شفا دوں گا اور تو کسی دن کہاں ہوگا؟ اچھا اگر یہاں ایک اور تھیولوجیکل کوسچن ہے، کسی دن کیوں؟ اسی دن کیوں نہیں؟ سو میں I don't want to discuss کیونکہ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوگا. اور آپ کو معلوم ہے تھرڈ از سو امپورٹنٹ. سو خدا نے جب اس کے دعا کا جواب دیا اور چھٹی آیت میں کیا لکھا ہے؟ میں تیری عمر
اور میں تجھ کو اس شہر کو شاہ سور کے ہاتھ سے اور میں اپنی خاطر اور اپنے بندہ اس شہر کی کیا کروں گا. ہمارے کا مطلب کیا ہے؟ فیور. اب گور تو نہیں تھا. لسن می. گور تو مر چکا تھا لیکن خدا سٹل کس کو یاد کر رہا ہے؟ کیا گور پرفیکٹ تھا؟ نو. خدا کا سن، میں تجھے شفا ہی نہیں دوں گا. ان 2 ورسز میں 2 پوائنٹ. میں تجھے فیور بھی دوں گا اور میں تجھے فتح بھی دوں گا. اب ان 2 باتوں کے لیے حزقیہ نے دعا بھی نہیں کی. لیکن خدا نے کیا کہا؟ میں تجھے صرف شفا ہی نہیں دوں گا بلکہ تجھے فتح بھی دوں گا اور تجھے فیور بھی دوں گا. اور پھر 7ویں آیت میں کیا لکھا؟ اور یسایہ نے کہا کیا کر انجیروں کی. سو انہوں نے اسے لے کر کیا کیا؟ تب وہ. اور حزقیہ نے یسایہ سے پوچھا اس کا کیا نشان ہوگا؟ کہ خداوند مجھے واٹ؟ اور میں تیسرے دن خداوند کے گھر جاؤں گا. سنیے گا، حزقیہ وانٹ اے سائن. اب حزقیہ خدا سے کیا مانگ رہا ہے؟ تو آپ کے خیال سے حزقیہ کو یہ سائن مانگنا چاہیے تھا؟ ہیلو. سو خدا نے 15 گھنٹے اس کی عمر کو انکریز کیا. 15 دن، 15 ہفتے. I don't know why. خدا نے 15 سال کیوں کیے؟ خدا 5 سال بھی تو دے سکتا تھا. کیا خیال ہے؟ کیونکہ جیسے میں نے کہا کچھ اسکالر لوگوں کا یہ کہنا کیونکہ اس کا بیٹا بھی 12 برس کا تھا اور وہ سوچ رہا تھا کہ اس کے بعد میرا بچہ کیسے ہینڈل کرے گا. سو شاید حزقیہ کے ذہن میں یہ بات کو خدا لیٹ ہم گرو کہ جب تک یہ بالغ نہ ہو مجھے زندگی دے. میں بڑی خاص پوائنٹ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں صرف ٹائم بچانے کے لیے. خدا نے حزقیہ کو کیا دے گی؟ خدا نے حزقیہ کی دعا کو بھی سنا. خدا نے حزقیہ کی دعا کا جواب بھی دیا. خدا نے حزقیہ کی عمر کو بھی کیا کر دیا. مجھے یہ بتائیں یہ دعا اس کے لیے فائدے مند ہوئی یا نقصان دہ؟ اونچی. گڈ. خدا کا ٹائمنگ بہتر ہے یا میرا اور آپ کا ٹائمنگ بہتر ہے؟ حزقیہ doesn't want to die. وہ مرنا نہیں چاہتا تھا. جب میں نوٹس کیا کر رہا تھا مجھے یسوع یاد آ گیا. یسوع کا باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے تو بھی میری مرضی نہیں تیری مرضی پوری ہو. جب پالوس کو معلوم ہوا تو پالوس نے کیا کہا؟ میرے کوچ کا وقت آ گیا ہے. پالوس نے دعا نہیں کی خدا مجھے کچھ سال اور دے تاکہ میں بے ٹکوں سے کلیسیا میں خدمت کر سکوں. یسوع نے یہ دعا نہیں کی کہ مجھے زندگی کے کچھ سال اور دے میں اور خدمت کرنا چاہتا ہوں، بلکہ یسوع نے کہا باپ میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. پالوس نے اپنی شفا کے لیے دعا تو کی لیکن اس کو شفا نہ ملی. پالوس کو معلوم تھا میرے کوچ کا وقت آ گیا ہے اب میں جانے کو ہوں. اور لیکن سنیے گا پالوس موت سے خوف زدہ نہیں تھا کیونکہ پالوس کو معلوم تھا کہ یہ موت ایک رستہ ہے مسیح کے ساتھ پہنچنے میں. یسوع نے دعا کی لیکن اس نے دعا کی تیری مرضی پوری ہو. پالوس نے یہ دعا نہیں کی کہ مجھے زندگی دے. پالوس نے کہا میرا جانے کا اور میں ایمان کی اچھی کشتی اب میرے لیے کیا رکھا ہے. آپ کو یاد ہوگا آپ یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 38 چیپٹر پڑھیں. پہلے تو حزقیہ اپنی فتح کا جشن منا رہا تھا. سیکنڈلی وہ اپنی شفا کا جشن منا رہا تھا. آپ یسایہ 38 چیپٹر پڑھ لیں. اور جب وہ شفا کا جشن منا رہا تھا بابل کے بادشاہ کو پتا چلا کہ حزقیہ کو کیا مل گئی ہے. اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا تحفے لے کے جا اور جا کے اس کو مبارک دے. So I'm going to close quickly اور میں کوشش کروں گا کچھ آپ کو گائیڈ لائن دوں. سو خدا نے اسے کہا کہ اپنے گھر کا کیا کر لے. چرچ اٹس ٹائم اس زندگی میں رہتے ہوئے اپنے بندوبست ٹھیک کر لے. نمبر 1 خدا کے ساتھ ہمارے تعلقات درست ہونے چاہیے.
नंबर 2, एक दूसरे के साथ हमारे ताल्लुकात क्या होने चाहिए? नंबर 3, हमारी जिंदगी कलाम के मुताबिक होनी चाहिए। नंबर 4, जहां कहीं हमने गलती, गुनाह, खता की है, गेट राइट विद गॉड। जब से मैंने इस करैक्टर को स्टडी किया है, मैं कहा खुदा इस गज़े में मैंने क्या खिदमत की है, मैंने कैसी खिदमत की है। और मैं इस 2 दिन पहले टीम को एक बात कह रहा था, सुन, इससे बड़ी बात नहीं है कि तुम्हारी मिनिस्ट्री, तुम्हारा सरमन कितना बड़ा है, सबसे बड़ी बात तुम्हारा किरदार और तुम्हारी गवाही कैसी है। That's so important. एक बड़ा प्रीचर वो नहीं होता जिसका अपनी बड़ी मिनिस्ट्री हो, एक बड़ा खादम वो होता जिसका किरदार बड़ा हो और उसकी गवाही दुरुस्त होनी चाहिए। Get right with God. मेरे बहनों भाइयों, मैं और आप इस बात को जानते हैं कि यीशु जल्द आने वाला है। क्या मैंने और आपने अपने घर का बंदोबस्त किया है? क्या मैं और आप खुदा की नजर में वो सब कुछ करें जो दुरुस्त है? अच्छा, बात करके हम गलती करके we have a lot of excuse. Oh no no no, मेरा करने का मतलब ये तो नहीं था, ये नहीं था, वो नहीं था। Forget it. Get right with God. आप में से कितने लोगों का ईमान है यीशु जल्द आने वाला है? पक्की बात है। अच्छा, कियारा नहीं है। आप में से कितने लोगों का ईमान है कि यीशु जल्द आने वाला है? तो फिर मुझे आपको क्या करना है? Set your home in order. अपनी जिंदगी के मामला को क्या कर लें? अगर कोई गुनाह है, सैकलिक, नाफरमानी है, सैकलिक, झूठ है, सैकलिक, लालच है, सैकलिक। हेलो? क्योंकि जिस दिन आंख बंद होंगी हमें पता भी नहीं चलना। हेलो? और मैं आपको खौफ जगह नहीं कर रहा, बल्कि खुदा में प्रिपेयर कर रहा है। खुदा चाहता है कि मैं और आप क्या करें? तैयारी करें, तैयार हो जाएं। मैं शाहिद के साथ अफसोस कर था, मैं कहा बहन को हुआ क्या? उसने कहा बिल्कुल अच्छी भली थी, सडनली हार्ट फेल। सो क्या मुझे और आपको मालूम है मैं और आप इस दुनिया को कब छोड़ेंगे? लेकिन सुनिएगा, ऐसी जिंदगी गुजारें कि मेरे और आपके अंदर पौलुस की तरह मरने का खौफ ना हो, बल्कि दिलेरी हो। मेरी आंखें यहाँ तो बंद होंगी, लेकिन जब खुलेंगी तो लश्करों का खुदा मेरे सामने होगा और मैं फजल के तख्त के सामने खड़ा होऊंगा। Get right with God. इस दुनिया में रहते हुए हमारी प्रॉब्लम पता क्या है? बस माली मामलों की कर लो, सीधा पगड़ा कर लो। और लेकिन जो खुदा के साथ रिलेशनशिप है, we never focus. We never ever focus. खुदा ने क्या कहा? Order your house. हिसकी अपने घर का क्या कर ले? तुम्हें जो इनका मामला तय करने हैं स्पिरिचुअली, सियासी तौर पर, खानदानी तौर पर, उनको क्या कर? सेटल कर। सो नंबर 1, यीशु जल्द आ रहा है, तो मुझे आपको क्या करना है? अपने बच्चों की मदद करें कि बेटा गेट राइट विद गॉड, खुदा के साथ दोस्त हो जा। गेट राइट विद गॉड। शख्सी तौर पर, खानदानी तौर पर हमें खुदा के साथ क्या होना है? अपने तल्लुकात को, अगर गुनाह है, लॉर्ड मेरी ज़िंदगी में ये गुनाह है, मेरी ज़िंदगी में ये कमज़ोरी है, मुझे मुआफ़ कर, मुझे पाक कर और मैं तेरे साथ दुरुस्त ज़िंदगी गुजारूँ। मालूम है, मैं 2-4 बातें जल्दी कहूँगा। जिसको मैं और आप गुनाह भी नहीं समझ के, वो खुदा की निगाह में गुनाह है। हेलो? आप में से कितने हैं जो रूल कुदस की रहनुमाई में ज़िंदगी गुजार गए? कैन आई टेल यू, रूल कुदस कई दफ़ा मुझे सालों साल पुरानी चीज़ें याद दिला के अभी तक तेरी ज़िंदगी में यह है, इकरार कर। और इसको तू ज़िंदगी से नहीं निकालेगा, तू खुदा की हुजूरी को और उस अनॉइंटिंग को लूज कर देगा। वी कैन लूज। सो जब बादशाह ने अपने बेटे को भेजा तो हिजकिय्याह ने क्या किया? अब देखना चाहिए तो निकाल ले यसाया 38 चैप्टर, ताकि तुझे आएगा को मैं कोलो लाना पे, ठीक है? यसाया 39 चैप्टर निकालिए, यसाया 39 जल्दी से निकालिए उसकी पहली आयत। यसाया 39 39
اس کی پہلی آیت میں کیا لکھا ہے؟ پڑھیے گا 1 2 3 گو. اس وقت نامے اور کیونکہ اس نے سنا تھا کہ وہ بیماری سے کیا پا گیا ہے. اور حزقیاہ ان سے کن سے خوش ہوا؟ ہائے ہائے تحفہ ایک دفعہ بھی آ جائے گا جتھوں آ جائے گا کہ بس میں ہو گئے پیچھے پیچھے. ہیلو listen me carefully, look at me. اب بادشاہ انسان سے چیزیں لے کر کتنا خوش ہے؟ سنیے گا جو کچھ خدا نے اسے دیا ہی forgot it, وہ بھول گیا. یہ ہوگا کہ کوئی ٹانگوں کو گفٹ دے گئے بس پھر چاپلوسیاں خوش آمدین. ہاں باجی آپ جیسی کو بھائی جی آپ جیسے. سی گیٹس کا پرابلم. کیا بادشاہ کو ضرورت ان چیزوں کی؟ جو خدا نے اس کی زندگی میں کیا وہ اس سے خوش تھا یا جو تحفے سے ملے کہ وہ خوش تھا؟ سو میری اور آپ کی بھی سیم نیچر ہے کہ نہیں؟ جو خدا میں گے کہ ہم بھول جاتے ہیں، جو انسانوں سے ملتا ہے ہم اسی کی کیا کرتے ہیں، لیکن وہ خوشی کچھ وقت کے لیے ہے. اٹس ناٹ فار ایور. اور اس کے بعد کیا ہوا؟ اور اس کے ان سے بہت خوش ہوا اور اپنے خزانے یعنی چاندی سونا اور بیش قیمتی اور تمام اور جو کچھ اس کے خزانے میں موجود تھا اور اس کے گھر میں اس کی ساری مملکت میں کوئی ایسی چیز نہ تھی جو اس کیا نے ان کو. یسایہ پھر آ گیا. یسایہ اب کیا پیغام تھا؟ سو میں بڑا سمپل آپ کو ٹیچ کر رہا ہوں. اوکے کیا کس گھر میں تب یسایہ نبی نے حزقیاہ بادشاہ سے پوچھا کہ پاس آ کر اسے کہا یہ لوگ کہاں اور یہ کہاں سے؟ حزقیاہ نے جواب دیا یہ یعنی بابل سے میرے. تب اس نے پوچھا انہوں نے تیرے گھر میں؟ حزقیاہ نے جواب دیا سب کچھ. لک ایٹ می جنہیں کہ کسی سب کچھ وہاں نہ لیے سکون نہیں آنا. شریکیں بھی کیا پتا لگنا چاہے گا نا. ہیلو آر یو ہیئر؟ اٹس اوکے بارو کر لے لیکن پتا چلنا چاہے گا. سو حزقیاہ نے کیا کہا؟ کتنا کچھ؟ تو پھر کیا کہا اس نے؟ میرے خزانے میں کوئی ایسی چیز نہیں جو میں نے ان کو. لک ایٹ می میں بڑی سمپل انٹرپریٹیشن کرنے لگوں. دکھاوا اچھا ہے یا برا ہے؟ میری طرف دیکھیے گا. لک ایٹ می دکھاوا اچھا ہے اور میرا ایمان آپ میں سے کبھی چلے ہم میں سے کبھی بھی کسی نے دکھاوا نہیں دکھایا ہوگا. ہلو کیا کسی کو چیزیں دکھانا بری بات ہے یا اچھی بات بھی ہے؟ کیا خیال ہے؟ نیا گیس خریدا میں نے اقرار کیا. میں پچھلے ہفتے سے اقرار کر رہا ہوں. رول کو کس مجھے یاد دلا رہا. ہاں یہ بڑی شوق ہے تو کیسے نہیں آنے گا کہ پکا کی ہے. میں کہا کیا خدا پرائڈ. پکا یہ کتنے کا ہے؟ اتنے کا ہے. I confess, I repent. پورا ہفتہ ہو گیا میں اقرار کریں گے آیا جائے. ہلو Lord forgive me. کیونکہ اس کے پیچھے معلوم ہے کیا ہے؟ پرائڈ. اس کے پیچھے کیا ہے؟ اور حزقیاہ کی زندگی میں کیا آ گیا؟ I give you one sentence. رات 11 بجے میں اٹھا. خدا نے مجھے ایک بات کی. حزقیاہ کے ساتھ پرابلم پتہ کیا ہوئی؟ He showed, but he never shared. Hizkiah showed his glory, but he never shared the glory of God. حزقیاہ نے اپنا آپ دکھایا, اس نے خدا کے بارے میں بتایا کہ خدا نے کیا کیا ہے. سو میں پورے میسج کو اسی سینٹینس میں کور کرنے لگا ہوں. مجھے اور آپ کو خدا کے لوگ ہوتے ہوئے اپنا آپ نہیں دکھانا بلکہ خدا کا جلال دکھانا ہے. That's all about.
हेलो. So हिजकिय्याह ने क्या किया? He showed, but he never shared. उसने दिखाया पर बताया नहीं कि खुदा ने मेरे लिए क्या किया है. खुदा ने मुझे फतह दी है, खुदा ने मुझे शिफा दी है, खुदा ने मेरी जिंदगी में मौजा किया है. और सुनिएगा, आज मैं और आप अपना आप ना दिखाएं, बल्कि जो खुदा ने मेरी और आपकी जिंदगियों में किया है, लोगों को वो बताना शुरू करें कि मेरे खुदा ने कैसे बड़े बड़े काम किए हैं. लेकिन हम हमेशा हमारा फोकस क्या होता है? दिखाने पे ना के बताने पर. सो हिजकिय्याह से क्या गलती हुई? उसने दिखाया, उसने बताया, और लेकिन उसके दिखाने के पीछे क्या था? शायद हिजकिय्याह को भी ना मालूम हो कि ये प्राइड है. हेलो, आर यू हियर? आज दोपहर अगर आप रूल कुदस के रूल कुदस बता कौन से एरिया में मेरे अंदर घमंड आ गया है, तो रूल कुदस मेरे और आपके ऊपर क्या करेगा? आपको मालूम है ऊपर उसको नीचे से ऊपर से नीचे क्यों फेंका? पहला गुनाह क्या हुआ था? प्राइड. सो हिजकिय्याह के दिल में क्या आ गया? और गुरु ने क्या किया? लिसन मी. तब 5वें अंग में क्या लिखा? तब यशायाह ने कैसे कहा? रब्बुल फाज का कलाम सुन ले. देख वो दिन आते हैं कि सब कुछ जो तेरे घर में है, जो कुछ तेरे बाप दादा ने आज तक जमा करके बाइबल को, ऑल योर सेविंग. और अच्छा, एक हो करके काफी सी. 7वीं आयत, बल्कि खुदा में फरमाता है कुछ भी बाकी. 7वीं आयत, तेरे बेटे और जिनका बाप क्या होगा? और oh my goodness, look at that, so terrible message. हेलो, वो सिर्फ चीजों को नहीं खो रहा था, वो अपनी नस्ल को भी खो रहा था. ये है प्राइड, जिसको बात कर मैं होगा बड़ा लाइट ले लेते हैं. इस वजह से मैं एक हफ्ते को तौबा के लेकर ना पिया रुक रुक के खुदा ओ फॉरगिव मी मेरे ज़हन में खुदा का जो जो कुछ मेरे दिल में असियों की समझ गया खुदा का समझ पाई. रिपेंट रिपेंट रिपेंट. वो सिर्फ चीजें नहीं खोगा था बल्कि अपनी और नस्ल एक बादशाह का बच्चा की बन जाए. वाकई टेरिबल. और ये बादशाह कैसा था? रासबाज, जो खुदा की नजर में पूरे दिल से चलता था, लेकिन एक चीज ने सब कुछ बदल दिया. ही लॉस्ट एवरीथिंग. ये है प्राइड, घमंड. और मालूम है मैं आखिरी बात करूंगा, तब हिजकिय्याह यशायाह से कहा खुदा का कलाम जो तूने सुनाया, और उसने ये भी कहा कि मेरे यहाँ में तो I'm going to close here. Listen me. यशायाह का तूने हिजकिय्याह ने कहा तूने कलाम सुना दिया, लेकिन ये जो 15 साल मुझे मिले सब कुछ ठीक है ना? उनका ठीक है, कहना फिर ख्याल है. हेलो, what are foolish things? कितनी दफा मैं और आप खुद गर्ज हो जाते हैं, बस मेरा मामला ठीक होना चाहिए, बाद में दूसरे जाएंगे और उनका काम जाएंगे. हेलो, खुदा ब्लेस मी, मुझे दूसरों की कोई परवाह नहीं है. हेलो, सो आपके ख्याल से आखिर हिजकिय्याह का ख्ताम कैसा हुआ? हमेशा दुआ करता रहा. किसी दफा उसने क्या किया? दुआ की. क्यों? सुनिएगा, लिसन मी केयरफुली. Pride will stop to prayer. जो शख्स दुआ नहीं करता उससे बड़ा घमंडी कोई नहीं है. कहने को पीक प्राइड घमंड मुझे और आपको दुआ करने से क्या करेगा? जब तक हिजकिय्याह हम्बल था वो क्या करता रहा, लेकिन जैसे ही घमंड आ गया, नो प्रेयर. हेलो, मैंने देखा हम प्रीचर जिनको बड़ा तजर्बा आ जाए, ओह सरमन तैयार करना है, 5 पॉइंट लेंगे तो जाकर प्रीच कर देंगे. प्रेज गॉड, आई नो, मुझे पता चल गया कि कैसे टीचिंग तैयार करनी है, कैसे सरमन तैयार करना है. नो प्रॉब्लम.
سو تیسری دفعہ اگر حزقیہ گواہ کرتا تو خدا سکل کچھ کر سکتا تھا، لیکن حزقیہ نے گواہ کی، اور اس کی گواہ نہ کرنے کے پیچھے وجہ کیا تھی؟ آپ مجھے وہ شخص دکھا گے جو گواہ نہیں کرتا، میں آپ کو وہ دکھا دوں گا جس کا خدا پہ بھروسہ نہیں ہے. I show you. So گھمنڈ، پرائڈ مجھے اور آپ کو کیا کرے گا گواہ کرنے سے؟ سو حزقیہ نے کیا کہا؟ یسایہ میرے معاملات سب ٹھیک ہے. اس نے کہا ہاں بھی ٹھیک رہے گا. اسلام کی ہے، اسلام کی ہے. بچے جانیں گے، مال جانا. سو واٹ از دیٹ؟ کیا میں اور آپ ایسا کرنا چاہیں گے؟ تو پھر مجھے اور آپ کو کیا کرنا ہے؟ بی ہمبل اینڈ پرے ٹو دا لارڈ. سنیں گا، خدا نے کہا حزقیہ اپنے گھر کا کیا کر لے. سو خدا آج صبح مجھے اور آپ کو کیا کر رہا ہے؟ اپنے اس زندگی میں ہی، اس بدن میں ہی، آج کے دن ہی، معلوم ہے اسے کہا کوٹھریاں بھی بھری ہیں، لیکن خدا کا بیوقوف تجھے معلوم ہی نہیں ہے کہ آج رات تجھ سے تیری جان. سو آج ہی کا دن نجات کا دن ہے. سو خدا کیا کہہ رہا ہے؟ گیٹ رائٹ ود گاڈ. مجھے اور آپ کو خدا کے ساتھ کیا ہونا ہے؟ رول قدس کو کہیں میں اور آپ اپنے گھر کا بندوبست کیسے کریں گے؟ ہاؤ کین وی ڈو دیٹ؟ میں اور آپ اپنے گھر کو آرڈر کیسے کریں گے؟ تو پہلی بات، اگر آپ کے گھر میں کوئی مہمان آنا ہو اور گھر میں گرم برم ہو، چیزیں بکھری ہوں، تو آپ نمبر 1 کیا کریں گے؟ کہ گفنیوں میں کہا کہ آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں تھا؟ میں کہا اس سگن لکھا نہ اس دن کو کوئی جانتا ہے نہ اس کہ وہ کب آئے گا. سو مجھے اور آپ کو ہمیشہ کیا رہنا ہے؟ سو پھر کیا آپ اور میں کیا ہیں؟ کیا آپ نے اپنے گھر کو آرڈر کیا ہے؟ خدا کے ساتھ اپنے تعلقات کیا کر لیں؟ منسٹری میں اپنے تعلقات، ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات، کاروبار میں تعلقات، ایوری تھنگ. اور جو کچھ درست کرنا ہے وہ کلام کے مطابق ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے بغیر میں اور آپ کبھی بھی کریکشن نہیں لے سکتے. لیکن ہماری پرابلم اسی ہے منہ ہی نہیں لانا. ہلو، وی ڈونٹ ہیو ٹائم. سو حزقیہ کو فتح بھی مل گئی، حزقیہ کو شفا بھی مل گئی، لیکن حزقیہ نے کیا کیا؟ پرائڈ. ہو سکتا ہے خدا میری ہر دعا کا جواب دے، لیکن جب گھمنڈ آئے گا تو اس کی پرابلم کیا ہوگی؟ مجھ سے دعا کرنا. اچھا معلوم ہے کیا کہہ رہا ہے؟ اس کی لاسٹ اسٹیٹمنٹ کیا تھی؟ خدا کا کلام بھلا ہے. ہاں؟ خدا کہ جنہوں بیمار سی ہوں کیوں نہیں سکیا؟ ہلو. ہاں؟ سو آپ کے خیال سے اگر حزقیہ اس وقت اپنی شفا کے لیے گواہ نہ کرتا تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ ہیلو. اپنے آپ کے بچا لکھتا کہ پر قوم ہوں کہ خاندان ہوں، بس کس کہ پریز the Lord، خدا نے میری دعا کا. لیکن جو کسی خدا کے منصوبیاں تو اگے کہ خدا کی ٹائمنگ تو اگے جاؤ گے، وی آر ان ٹربل. ہلو. مت فیل او پریز the Lord خدا نے میری دعا کا، بلکہ مجھے آپ کو یسوع کی طرح کیا کہنا چاہیے؟ میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. سو حزقیہ کا آغاز کیسا تھا لیکن اس کا اختتام. سو خدا صبح مجھے اور آپ کو کیا کہہ رہا ہے؟ سیٹ آرڈر یور ہوم. اپنے گھر کا کیا کر لے. آج کے پہلے آپ کا خدا کے ساتھ تعلق کیسا ہے؟ آپ کی دعائیہ زندگی کیسی ہے؟ آپ کی بائبل اسٹڈی کیسی ہے؟ آپ خدا کے ساتھ کیسے وقت گزارتے ہیں؟ آپ خدا کے ساتھ کتنا وقت گزارتے ہیں؟ اور میری دعا ہے کہ صبح میں اور آپ خدا کو یہ کہیں، خدا میری مدد کر تاکہ میں اپنا بندوبست کر سکوں. کتنے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ وہ اپنے گھر کو آرڈر میں کریں؟ آپ چاہتے ہیں؟
श्योर? रियली? कैसे? ये कलाम मेरी और आपकी क्या करेगा? सो अगर मैं और आप अपने घर को ऑर्डर करना चाहते हैं, स्टडी द वर्ड ऑफ गॉड, खुदा के कलाम को क्या करें और रूल कुदस को दावा दें। रूल कुदस अगर कहीं कोई कमी कमजोरी है तो मुझ पे क्या करेंगे, और जब खुदा जाहिर करे तो फौरन मुझे और आपको क्या करने की जरूरत है? खुदा मेरी जिंदगी में ये कमजोरियां मुझे क्या करेंगे? सो आज कितने लोग हैं जो अपने अपने तल्लुकात को खुदा के साथ दुरुस्त करना चाहते हैं? मुझे मालूम है सब नहीं। अगर रूल कुदस आपको कायल करा है तो हम अपने कदमों पे खड़े हो जाए। और मैं कुछ फर्क करने लगा हूं, मैं सबको नहीं कहूंगा। अगर रूल कुदस आपको कायल कर रहा है तो आप कहें, खुदा मुझे अपनी जिंदगी का कोई मालूम नहीं है कि मैं कब इस दुनिया से चला जाऊंगा, कब तू मुझे बुला लेगा, बट मैं तेरे साथ दुरुस्त होना चाहता हूं। मैं अपने घर का बंदोबस्त करना चाहता हूं। खुदा ने आपको बरकत भी दी है, खुदा को फतह भी दी है, खुदा ने कई दफा आपको शिफा भी दी है, लेकिन खुदा आप क्या कह रहा है? अपने घर का क्या कर ले? अगर आपने अभी तक इंतजाम नहीं किया तो मेरे बहन भाई, खुदा मुझे और आपको मौका देगा है, और ये वक्त है कि मैं और आप शख्सी तौर पर, खानदानी तौर पर अपने अपने मामला को खुदा के साथ क्या कर लें। अगर आप खुदा से फजल मांगेंगे तो वो आपकी क्या करेगा? क्या आप चाहते हैं हम अपने बच्चों को खो दें? और मैं सोचता हूं कि सिर्फ हिस्किया के अंदर घमंडी नहीं आया था, वो खुद गर्ज भी हो गया था। हेलो, आई डोंट केयर, मुझे अपने बच्चों की भी परवाह, जो भी उनके साथ होगा, मेरी जिंदगी में बस सब कुछ ठीक होना चाहिए। सेल्फ सेंटर, सेल्फिश, और ये सारी चीजों ने उसकी दुआया जिंदगी को क्या कर दिया? ब्लॉक कर दिया। लेकिन प्रेज़ द लॉर्ड, आप जब भी दुआ करेंगे खुदा आपकी दुआओं को सुनेगा, वो आपके आंसुओं को और वो आपकी दुआओं का। हम अपनी आंखें बंद करें और रूह कुदस को के पाक मुझे वो एरिया दिखा जहां मुझे अपने आप को तेरे साथ दुरुस्त करने की जरूरत है, क्योंकि कुछ जल्द आने वाला है, ये दुनिया का खात्मा होने वाला है। खुदा मैं अपने तल्लुकात को तेरे साथ दुरुस्त करना चाहता हूँ, मैं अपनी रोजमर्रा की जिंदगी को तेरे साथ दुरुस्त करना चाहता हूँ। मेरी सोचें दुरुस्त हो, मेरी रविशें दुरुस्त हो, मेरे किरदार, मेरा बिहेवियर दुरुस्त हो जाए।